नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ज़कात के अरकान इस्लाम में से उसके फ़र्ज़ होने, उसकी अदायगी की कुरान व हदीस की रोशनी में अहमियत से हम आशना हुए। आज की नशिस्त में इस बात का तज़किरा किया जाएगा कि इस फरीज़ा के अदा करने के कुछ आदाब हैं और शरीयत के पेश नज़र इसके कुछ मकासद हसना भी हैं। वो आदाब क्या हैं और वो मकासद हसना क्या हैं, ये हमें मुस्तहज़र रहने चाहिए, हमारे पेश नज़र रहने चाहिए, ताकि हम एक फरीज़ा अदा करें और फिर उसे इस तरह अदा करें कि वो नतीजा खेज़ भी हो सके और बराबर भी हो सके। क्योंकि कोई काम जब अपने आदाब के साथ अदा किया जाए और उसके तकाज़ों को मलहूज़ खातिर रखा जाए तो उसी सूरत में वो बाइसे अजर व सवाब भी होता है और वो मकासद जो उसके पेश नज़र होते हैं वो मकासद पूरे भी होते हैं। अगर आदाब पेश नज़र ना हो तो ये फरीज़ा भी महज एक जिस्म की मानिंद है जिसमें रूह नहीं है, या एक ऐसे फूल की मानिंद है कि जिसमें रंगत तो है लेकिन खुशबू नहीं है। सबसे पहला अदब है हुस्न नीयत। कोई अमल चाहे वो कितना ही बज़ाहिर नेक अमल क्यों ना हो और उसकी बजा आवरी कितनी ही मुश्किल और दुश्वार क्यों ना हो, उसके पेश नज़र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा होनी चाहिए। उस नीयत में कोई खोट नहीं होना चाहिए। अगर नीयत में खोट हो और पेश नज़र रज़ाए इलाही का हसूल ना हो तो वो अमल बराबर साबित नहीं होता और उसमें असर आफरीनी पैदा ही नहीं होती। ये हुस्न नीयत ही है कि जिसके बारे में कहा गया कि वो तो अजर को इतना बढ़ा देती है कि एक खजूर भी कोई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के रास्ते में देता है तो वही खजूर ओहद के पहाड़ के बराबर अजर और सवाब का बायस बन जाती है। कुरान पाक ने हुस्न नीयत की बड़ी खूबसूरत तमसील दी है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मिसाल दी है कि जो लोग अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए और अपने दिलों को साबित रखते हुए अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, उनकी मिसाल एक ऐसे बाग की है कि जो बुलंदी पर वाक़या हो। जो बाग बुलंदी पर वाक़या होगा, बारिश होगी तो फिर उस बारिश की वजह से उसका फल दुगना हो जाएगा और अगर बारिश ना भी हो तो फिर शबनम ही उसे काफ़ी हो रहेगी और फिर भी उसके फल में कोई कमी वाक़या नहीं होगी। तो हर चीज़ की बुनियाद, हर अमल की बुनियाद हुस्न नीयत है। इन्नमल आमालु बिन्नियात। ये तो पहला सबक है मर्द मुसलमान के लिए, मर्द मोमिन के लिए, कि हर काम में उसे हुस्न नीयत का ख्याल रखना चाहिए। और हुस्न नीयत क्या है कि हर काम को अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा के लिए किया जाए। दूसरा अदब यह है कि रियाकारी से इज्तिनाब किया जाए। इंसान को अल्लाह तबारक व तआला तौफीक अता करता है तो वो अल्लाह के रास्ते में सदका देता है, वो बर वक्त ज़कात अदा करता है तो लामहला उसके दिल में एक एहसास तफाखुर पैदा होता है। नफ्स है उसकी सरकशी की बहुत सी सूरतें हैं जिनमें उसकी एक ख्वाहिश ये भी है कि वो शोहरत हासिल करे, लोग उसे कहें कि ये बड़ा सखी है, ये तो अंधाता है, ये तो बहुत तवंगुर है, ये तो लोगों का बड़ा ख्याल रखता है, पुरसान हाल है। ये चीज़ रियाकारी का ये जज्बा जो है ये इंसान को दुनिया में तो मशहूर कर देता है लेकिन इंदल्लाह वो माजूर नहीं रहता। और ऐसा शख्स जो कि अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा की खातिर और इम्कानी हद तक अपनी नेकी को छुपा कर सदका व खैरात करता है, उसको तो बड़ी बशारत के साथ खुर्संद किया गया है
ایک حدیث مبارکہ میں ہے کہ جب اللہ رب العزت کے عرش کے علاوہ میدان محشر میں کوئی سایہ نہیں ہوگا تو وہ خوش بخت لوگ جنہیں اس کڑی دھوپ میں اور بڑے دشوار دن میں اللہ رب العزت کے عرش کا سایہ نصیب ہوگا، ان میں سے ایک شخص وہ بھی ہے کہ جس نے اس طرح چھپا کر صدقہ دیا ہو کہ دائیں ہاتھ سے صدقہ دیا ہو اور بائیں ہاتھ کو اس کی خبر نہ ہو۔ اس تمثیل میں بڑی معنویت ہے اور بڑی گہری باتیں بھی ہیں۔ ایک درویش نے اس کا معنی یہ بیان کیا کہ ایک ایسے فرد پر سخاوت کی جائے، ایسے غریب کو جا کر نوازا جائے کہ اسے یہ بھی نہ خبر ہو کہ مجھے صدقہ دینے والا کون ہے اور کس طرح دے رہا ہے۔ اور اس میں ایک چھپانے کا پہلو ہے، اس میں ایک پہلو یہ ہے کہ انسان تشہیر سے اور شہرت سے بچے، اور جو لوگ ریاکاری سے صدقہ دیتے ہیں، ایک حدیث پاک میں بیان کیا گیا کہ وہ لوگ جو کہ سب سے پہلے اللہ رب العزت کے حضور میں حاضر کیے جائیں گے، ان میں سے ایک ایسا شخص بھی ہوگا جو کہ دنیا میں بڑا سخی اور تونگر مشہور ہوگا۔ اس سے استفسار کیا جائے گا کہ ہم نے تجھے بڑی فراوانی عطا فرمائی، بڑی مال و دولت عطا فرمائی، تو نے ہماری اس نعمت کی کیا قدر کی، اس کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ وہ کہے گا کہ اے کریم، میں تو صدقہ کرتا تھا، دن رات سخاوت کرتا تھا، صدقہ کرتے ہوئے نہ دن دیکھتا تھا نہ رات دیکھتا تھا، تو میں نے تو امکانی حد تک اس کا حق ادا کیا ہے۔ اسے کہا جائے گا کہ یہ تمہارا کہنا تو ہے، لیکن اللہ رب العزت تمہارے دلوں کے راز کو جانتا ہے، اور اللہ رب العزت اس بات سے باخبر ہے کہ تم جو صدقہ کیا کرتے تھے تو تم اس لیے کیا کرتے تھے کہ تم شہرت پا جاؤ اور لوگوں میں یہ مشہور ہو کہ یہ شخص جو ہے یہ بہت زیادہ تونگر ہے، بڑا سخی ہے، بڑا داتا ہے، سو تم نے اپنے مقصود کو پا لیا، اب تم یہاں پر ہم سے کیا لینا چاہتے ہو؟ پھر فرشتوں کو حکم دیا جائے گا کہ اس ریاکار شخص کو جہنم میں داخل کر دو۔ اور قرآن پاک نے تو اس کی ایک تمثیل بھی بیان کی ہے کہ یہ ایک مثال اس کی ایسی ہے کہ جس شخص کے پاس کھجوروں اور انگوروں کا ایک باغ ہو جس کے نیچے نہریں بھی بہتی ہو اور اس میں ہر قسم کے پھل بھی اگتے ہوں، پھول بھی اگتے ہوں، ایسا شخص جب بوڑھا ہو جائے اور اس کے بچے ابھی چھوٹے چھوٹے ہوں اور ایک گرم آگ کا بگولا آئے اور وہ باغ جل کر خاکستر ہو جائے، تو اب ایک ایسا باغ جو کہ بہت پھل بھی دے رہا ہے اور بڑھاپے میں جب کہ اس کے بچے ابھی چھوٹے ہیں، وہ اس کے دست و بازو بھی نہیں بن سکتے، دونوں کو اس کی ضرورت ہے، لیکن ایک آگ کا بگولا آیا اور اس نے اس باغ کو جلا کر خاکستر کر دیا۔ تو یہ ریاکاری بھی ایک ایسے بگولے ہی کی طرح ہے کہ جو تمہاری نیکیوں کو جلا کر خاکستر کر دے گی۔ اس لیے انسان کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ وہ اس فریضے کو ادا کرے، اللہ کے رستے میں انفاق کرے، لیکن کوشش کرے کہ خود کو ریاکاری سے بچائے۔